अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ZAH न्यूज़। मैं हूँ ज़हीर अहमद। नाज़रीन, ख़बरों से भरा दिन। बिलाखिर अगर अभी थोड़ी देर पहले शाह महमूद कुरैशी साहब ने बताया कि प्राइम मिनिस्टर साहब ने फ़ैसला किया है कि वो वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लेंगे हाउस से, और वो इस वजह से कि वो आपको तो पता ही है कि हफीज़ शेख साहब जो हैं वो हार गए और यूसुफ गिलानी साहब जीत गए। वोट ऑफ कॉन्फिडेंस के हवाले से मेरे ख्याल में प्राइम मिनिस्टर साहब का ये बहुत अच्छा फ़ैसला है। अगर ये फ़ैसला ना करते तो आने वाले 3-4 दिन बड़े भारी होते, उनके ऊपर अपोजिशन ने बहुत ज़्यादा दबाव डालना था कि वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लें और ये करें हम, वरना हम लेके आएंगे। तो ये तो एक मेरे ख्याल में अच्छा फ़ैसला है। और वोट ऑफ कॉन्फिडेंस में जीतेगा कौन, ये तो आज के फ़ैसले से ही पता चल गया है कि हफीज़ शेख साहब को, जो कि वज़ीर ख़जाना थे, जिनके बारे में IMF और पता नहीं किस किस के वो हैं और पहले भी मुख्तलिफ पार्टी में रहे हैं, उन्होंने वोट हासिल किए। 164 उन्होंने वोट हासिल किए, जबकि फौजिया अरशद, जिनकी शक्ल भी आज तक किसी ने नहीं देखी, आप लोग पहचान भी नहीं पाएंगे, उन्होंने 174 यानी हफीज़ शेख से 10 वोट ज़्यादा लिए हैं और वो उन्होंने दूसरी कैंडिडेट को हराया है और PTI की कैंडिडेट बन गई। बड़ी अजीब सी बात है। इसमें 7 वोट जो थे वो मुस्तरद हुए, वो कहाँ जान के मुस्तरद किए गए या मुस्तरद हो गए या क्या था उसके पीछे, कल की वीडियोस का भी बीच में सारा कुछ था। लेकिन जिन लोगों ने गलत वोट मोहर लगाई, जिस तरह शहरयार अफरीदी साहब के हवाले से खबर आई सामने, तो क्या फौजिया अरशद के भी वोट मुस्तरद हुए? और अगर नहीं हुए, ये किस किस्म के सेनेटर थे जो हफीज़ शेख की दफ़ा तो नहीं जानते थे कि वोट कैसे डालना है, उसको कैसे कास्ट करना है वोट को, और कहाँ पे मोहर लगानी है, लेकिन उन्हें फौजिया अरशद की दफ़ा पता चल गया कि कहाँ पे लगानी है। तो वोट ऑफ कॉन्फिडेंस से का यहाँ से पता चल जाता है कि ये हफीज़ शेख अगर जो हारे हैं उसके पीछे या तो कुछ मेंबरान बिके हैं या उनके इत्तेहादियों में से किसी ने हाथ किया है। उस वीडियो को भी मद्देनज़र रखें, जिसके ऊपर अब इलेक्शन कमीशन के ऊपर भी प्रेशर आएगा कि वो इसको लेके जाते हैं, तहकीकात करते हैं या नहीं करते। लेकिन सबसे बड़ा जो बात है वो ये है कि फौजिया अरशद को वोट मिल गए लेकिन हफीज़ शेख को वोट नहीं मिले। तो इससे तवक्को की जा सकती है कि बिल्कुल क्लियर मेजॉरिटी के साथ भी, सादा मेजॉरिटी हो सकता है, जो कि पहले प्राइम मिनिस्टर बने थे उस वक्त भी हासिल नहीं कर पाए थे। तो जब वोट ऑफ कॉन्फिडेंस होगा तो प्राइम मिनिस्टर उस हिसाब से जीत सकते हैं। एक और ख़बर मैं आपको दे दूं, ख़बर नहीं बल्कि मेरा तज्जिया है, गलत भी हो सकता है, लेकिन ये बड़ी तज्जिया है और इसके पीछे कुछ ना कुछ एक बात है कि वोट ऑफ कॉन्फिडेंस जब होगी तो उनके मुकाबले में जो कैंडिडेट होगा वो राजा परवेज़ अशरफ भी हो सकते हैं सामने। PDM अपना लेके आ सकती है जिस कैंडिडेट को, अभी तक अनाउंस कहीं नहीं हुआ है और ना ही ये खबर है, बल्कि एक तज्जिया है। दूसरी बात, एक वैसे इसी से जुड़ी एक और बात भी है। कुछ लोगों का ख्याल ये है कि PTI के लोगों ने मिली भगत करके भी हफीज़ शेख को साइड पे किया। आप लोग खैर इस खबरों को देखते रहते होंगे कि जब कैबिनेट का इजलास होता था तो उसमें मुराद सईद साहब और इसी तरह जो PTI के जो पक्के मेंबर हैं वो महंगाई के हवाले से और दूसरी बातों के हवाले से वो करते थे। खैर अब देखना ये कि आइंदा का वज़ीर ख़जाना कौन होगा, लेकिन बहरहाल इस वीडियोज़ और ख़रीदो फ़रोख्त के हवाले से भी बात है। दूसरी अब आते हैं, मरीम नवाज शरीफ साहब ने कहा कि आज हमने पता नहीं क्या फ़तह कर दिया और ये देखें जाली था और वो था, और ये वही नून लीग है। बल्कि अभी थोड़ी देर पहले, नून लीग से पहले मैं बिलावल भुट्टो पे आ जाता हूँ। बिलावल भुट्टो साहब ने कहा है कि हमने पार्लियामान को मजबूत कर दिया है, हमने वतनी जमहूरियत बेहतरीन इंतकाम है, वो जो अक्सर कहते हैं, और हमने ये कर दिया और वो कर दिया। यही बिलावल भुट्टो साहब थे जब चेयरमैन सेनेट ने वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लिया था या उसके खिलाफ वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस लेके आई थी, तहरीक अदम एतमाद अपोजिशन लेके आई थी, तो और वो नाकाम हो गई थी। तो उस वक्त कहा था कि जमहूरियत की पीठ पे किसी ने छुरा घोंप दिया है, यानी कि यही तरीक़ाकार था, यही छुप के वोट थे। वो जब उस इनके हक़ में नहीं पड़े, 14 ने डिफेक्शन की यानी कि उन्होंने धोखा दिया था, तो वो जमहूरियत की पेट पे छुरा था। और आज अगर बिलफर्ज हफीज़ शेख को वोट नहीं पड़े या PTI या गवर्नमेंट को धोखा दिया गया है, तो आज जमहूरियत की और पार्लियामान की जीत हो गई है। और यहाँ पे ये भी याद रखिएगा, उस पार्लियामान की जीत हो गई है जिसको कठपुतली भी कहते हैं, जाली पार्लियामान भी कहते हैं और पता नहीं क्या क्या कहते हैं। तो सिर्फ एक सेनेट का सीट निकालने से मुमकिन है आगे जाके वो सेनेट चेयरमैन के लिए भी खड़े हों गिलानी साहब, और वो जितने ज़्यादा, लेकिन
ایک سینٹ کی ووٹ کے پیچھے آج وہ دھاندلی والا جو پارلیمنٹ تھی، جو جعلی پارلیمنٹ تھی، اس کے اوپر انہوں نے اعتماد کا بھی ایک قسم کا اظہار کر دیا ہے۔ اب آتے ہیں نون لیگ کی طرف۔ نون لیگ ناظرین یاد ہوگا جس وقت چیئرمین سینٹ زرداری نے اور پی ٹی آئی نے اس وقت مل کے بنایا تھا، تو نواز شریف صاحب نے کہا تھا، بلکہ اس سے پہلے انہوں نے جو سینیٹر جو بنے تھے اس پہ بھی، اور اس کے بعد جب یہ تھا تو اس ٹائم کہا تھا کہ کون لوگ ہیں، کن کے ہاتھوں بکے، کیا ہوا، جس میں میر حاصل بزنجو مرحوم نے بھی تقریر کی تھی کہ آج پارلیمان کا منہ کالا ہو گیا اور پتہ نہیں کیا کیا ہو گیا۔ طریقہ کار وہی ہے، وہی خفیہ ووٹ پڑے، سارا کچھ اسی طرح ہوا ہے۔ لیکن آج مریم نواز شریف صاحبہ کیونکہ اپنا پاور پولیٹکس، اسی کو کہتے ہیں، اصول کی پولیٹکس نہیں ہے، پاور پولیٹکس اسی کو کہتے ہیں کہ جہاں فائدہ ہو وہاں پہ بھاشن دینا شروع کر دیں، وہاں پہ تقریریں کرنا شروع کر دیں کہ یہ جو کچھ ہوا ٹھیک ہوا اور وہ جو کچھ ہو رہا تھا غلط ہو رہا تھا، وہ اس وقت غلط ہوا تھا۔ اور آج میرا خیال میں اس چھوٹی سی خوشی کے بعد ان کو بھی وہ پارلیمان بھی ٹھیک نظر آنا شروع ہو رہی ہوگی وقتی طور پہ۔ اب جو ویڈیوز ہیں، میں ناظرین یہاں پہ آپ کو 88، 91، 94، 97، 2003، 2009 کو چھوڑ دیں، 9 کو چھوڑ دیں، 2012 اور 15 اور 18، ان تمام سینٹ الیکشن میں آپ کو دکھا سکتا ہوں۔ کسی میں پیپلز پارٹی نے، محترمہ بے نظیر بھٹو نے کہا ہوا کہ ہمارے ارکان کو اٹھا لیا گیا، ہمارے غائب ہو گئے۔ 91 کا جو تھا اس میں بھی کہا گیا، 91 کے سینٹ کے الیکشن میں ارکان کو اٹھا لیا گیا۔ کسی میں نواز شریف صاحب نے یا نون لیگ نے کہا، کسی میں کسی نے کہا، سارا کچھ اسی طرح اتنے زمانے سے چلتا آ رہا ہے کہ ارکان غائب ہو جاتے ہیں، پتہ نہیں چلتا ووٹ ادھر کیسے ڈال دیا گیا، ادھر کیسے آ گئے، کچھ بک جاتے ہیں، کچھ غائب ہو جاتے ہیں، کچھ کسی کے ضمیر جاگ جاتے ہیں، کچھ نہ کچھ کہا جاتا ہے۔ لیکن کیا اس کو ہمارے سیاستدانوں کی ناکامی نہیں کہیں گے، یا ناکامی نہیں کہیں گے کہ اس طریقہ کار کو تبدیل نہیں کر سکے ابھی تک، اس طریقہ کار کے مطابق ہی ووٹ ڈالتے ہیں، یا اس کو اپنی مطلب کے حساب سے وہ کہیں گے کہ جس وقت ایک پارٹی اسی خفیہ طریقے سے بارگیننگ سے، خرید و فروخت سے جب فائدہ اٹھا رہی ہوتی ہے تو اس کے لیے سب کچھ ٹھیک ہوتا ہے، اور جس ٹائم اس کو نقصان ہو رہا ہوتا ہے تو سب کچھ غلط ہو جاتا ہے۔ اصول تو کبھی نہیں تبدیل ہوتا، بیانات، سٹیٹمنٹ اور ان کی پوزیشنیں تبدیل ہوتی رہتی ہیں۔ ممکن ہے کہ کل عمران خان صاحب یا پی ٹی آئی بھی یہ کہہ رہی ہوگی کہ یہ تو خیر ابھی کہہ سکتے ہیں کہ ہم لے کے آئے تھے، اس میں ان کو بینیفٹ آف ڈاؤٹ بھی دیا جا سکتا ہے، کیونکہ 2015 میں جس وقت عمران خان نواز شریف کے ایک قسم کے دشمن ہوئے تھے، ان کے سب سے بڑے مخالف تھے، اس ٹائم بھی انہوں نے کہا تھا کہ شو آف ہینڈ اگر کرتے ہیں یا یہ طریقہ لے کے آتے ہیں کہ اوپن ووٹ ہونا چاہیے، تو انہوں نے کہا تھا کہ میں اپنی ویڈیو میں پہلے بتا بھی چکا ہوں، جس وقت وہ اپوزیشن میں تھے تب بھی انہوں نے کہا تھا کہ اس طریقہ کار کو تبدیل ہونا چاہیے، اور اب جب حکومت میں تھے تب بھی انہوں نے کہا کہ اس طریقہ کار کو تبدیل ہونا چاہیے۔ لیکن آخر میں جاتے جاتے اگر تو حفیظ شیخ حکومت کی مرضی کے خلاف آ رہے ہیں تو اپنے اندر ان لوگوں کو، ایسے لوگوں کو تلاش کرنا چاہیے جو کہ پچھلے بھی لارے لگاتے رہے ہیں، جس وقت نون لیگ کی حکومت تھی اور پیپلز پارٹی کے ہم ڈھونڈیں گے، اور ابھی جب چیئرمین سینٹ کا طریقہ اعتماد ناکام ہوئی تھی تب بھی کہا تھا، اور یہ دیکھتے ہیں طریقہ یہ سلسلہ کب تک چلتا ہے، اور الیکشن کمیشن آگے کیا کرے گا، کیا وہ اس کی تحقیقات کرے گا جو ویڈیوز بنی ہیں، جو پہلے بھی بنی تھی، اور دوسرا اب الیکشن ہو چکا ہے تو کیا سپریم کورٹ کی رائے کے اوپر عمل کرے گا یا خاموشی سے پھر بیٹھ جائیں گے۔ آج کے لیے اتنی ناظرین، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔